बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद इशफाक सागर हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सियासी मुनाजरा। जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा कि मौलाना तारक जमील साहिब के कुफरिया कलमात, और दूसरी बात, क्या मौलाना तारक जमील कादियानी हैं या वो कादियानी हो गए हैं, इन सवालों के जवाब भी होंगे। तो शुरू करते हैं। मौलाना तारक जमील साहिब के जो कुफरिया कलमात हैं, एक वीडियो क्लिप मुझे मिला है, मैंने देखा है, आपको भी दिखाऊंगा। आप गौर से देखिए, सुनिएगा और कमेंट्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहे, और लाइक शेयर भी कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ये क्लियर कर दूं कि मौलाना तारक जमील साहिब का कादियानी होना ये लोग शोभा जाहिर कर रहे हैं। मैंने इससे पहले इसकी मालूमात इकट्ठी की, उसके बाद मैंने वीडियो बनानी शुरू की है। तो कुछ इमरान खान जो है, आपको पता है कि इमरान खान कादियानी है और कादियानियों के ही खानदान से है, कादियानियों का ही खून इसकी रगों में है। इसके सबूत तो मौजूद हैं, मैंने इस पर सबूतों के साथ वीडियोस बनाई है, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दूंगा, आप देखिएगा। उसके बाद आते हैं जी तारक जमील साहिब के मतलब। मौलाना तारक जमील साहिब के ऊपर ये शोभा क्यों जाहिर किया गया कि वो कादियानी है? इमरान खान चूंकि कादियानी है, और जो भी कोई उसकी हमायत करता है, ज्यादातर कादियानी तो सारे उसकी हमायत में है, और जो भी कोई उसकी हमायत करता है फिर लोग उस पर भी शक करते हैं कि शायद ये भी कादियानी ना हो। याद रहे कि बहुत सारे मुसलमान भी इमरान खान की हमायत कर रहे हैं गलत फहमी में, जिनको उसकी पहचान नहीं है। तो इसी तरह मौलाना तारक जमील साहब भी उनकी जो है ना हमायत करते हैं, लोग ये शोभा जाहिर करते हैं, क्योंकि ये बनता भी है कि लोग फिर शक में मुब्तला हो जाते हैं। तो मैंने जो मालूमात की उनके मतलब वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। और तारक जमील साहब ने जो कुफरिया कलमात बोले हैं, मैं कुछ उसके मतलब आपको थोड़ा तारक करवा दूं, फिर मैं आपको वो वीडियो भी दिखाऊंगा। जी, मौलाना तारक जमील साहब ने जो कहा कि जी कैसे धोखे से इंसानों को खरीदा गया, कैसे इंसानों को खरीदा गया और धोखे से एक हुकूमत बनाई गई, यानी वो सियासत की बात कर रहे हैं। इमरान खान की जो उसके खिलाफ जो अदम इतमाद हुआ था ना, उसकी बात कर रहे हैं। पहले ये सियासत की मुखालफत भी करते थे कि मैं सियासी नहीं हूँ, अब वो जम के सियासत कर रहे हैं, सियासत में टांगे अड़ा रहे हैं, बयानबाजी भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि हर बंदे को सियासी होना चाहिए, क्योंकि अगर हमें सियासत की समझ ना हुई तो कैसे हम अपने मुल्क को चलाने वालों को, लीड करने वालों को कैसे इंतखाब करेंगे, कैसे उनको वोट दे सकेंगे? अच्छे बुरे की हमें तमीज ही नहीं होगी, और दीन को सियासत से जुदा कभी भी नहीं किया जा सकता। ये अलग मौजूद है, फिर कभी इस पर बात होगी। तो मौलाना तारक जमील साहिब जो है ना, उन्होंने कहा जी इंसानों को खरीदा गया और धोखे से हुकूमत बनाएगी, यानी कि अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत है तो ये धोखे से बनी है, और अगर इमरान खान की हुकूमत थी तो वो ईमानदारी से बनी थी। वो इमरान खान जो इलेक्शन तो हार गया था, लेकिन जबरदस्ती उससे मिल मिलाकर कुछ ताकतों ने जबरदस्ती वज़ारत उज़्मा की कुर्सी के ऊपर बैठा दिया। तो क्या वो बेईमानी नहीं थी, वो धोखा नहीं था? फिर आगे कह रहे हैं कि जी अल्लाह को ये कैसे मुंह दिखाएंगे भाई? ये क्या इमरान खान को क्या समझते हो, क्या वो कोई नबी है कि उसकी हमायत करना लाजिम है, अगर उसकी मुखालफत की तो कुफर हो जाएगा? फिर कह रहे हैं जी अल्लाह के नबी को क्या मुंह दिखाओगे, अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगे? अल्लाह के नबी कहेंगे मैंने तो औलाद ज़िबा करवा दी थी। तो इमरान खान को करबला के वाक़े से क्यों जोड़ते हो? इमरान खान की हैसियत क्या है, उसके पास कौन सी अथॉरिटी है कि तुम जो है ना इमरान खान का कौन सा ऐसा कारनामा है जिसे मजहबी कारनामा कहा जाए, जिसे कोई उसके किरदार में कोई ऐसी चीज है कि अगर कोई इमरान खान की मुखालफत करे तो वो अल्लाह का मुंह नहीं दिखा सकता, वो अल्लाह के नबी का मुंह नहीं दिखा सकता, अल्लाह के रसूल भी उससे नाराज हो जाएंगे। और अगर कोई इमरान खान की हमायत करता है तो उसके लिए कौन सी सनद है कि भी अल्लाह उससे खुश हो जाएगा, अल्लाह का रसूल उससे खुश हो जाएगा? मौलाना तारक जमील साहब ये भी फरमा रहे हैं कि जी आगे वो ये कह रहे हैं कि जी 2,500 सियासतदानों में से कोई है ऐसा कि जो कहे कि भी मैं अल्लाह के नबी के तरीके पर इस मुल्क को चलाऊंगा? भाई इमरान खान ने इस मुल्क को अल्लाह के रसूल के तरीके पर क्या चलाना था, वो आपने सब देखा 3.5 साल में, कि जिसकी इब्तदा एक हराम की बेटी वो टहरियान, फिर उसने एक यहूदन से शादी की, उससे उम्मीद करते हो कि वो अल्लाह के नबी के तरीके से चलाएगा? जो कहता है कि मैं 30 साल तक अल्लाह पर ईमान नहीं रखता था, क्या वो इस मुल्क को अल्लाह के नबी के तरीके पर चलाएगा? मौलाना तारक जमील साहब, आप तो एक बड़े समझदार आलम है, आपको तो सभी मुसलमान पसंद किया करते थे, सिर्फ आपकी जमात के नहीं, लेकिन अब आपको लोग नापसंद करने लगे हैं। मौलाना तारक जमील साहब, वो इमरान खान अल्लाह के नबी के तरीके पर इस मुल्क को चलाएगा कि जो जिसे कुरान की एक आयत के अलावा कोई एक सूरत भी याद नहीं, जिसने कभी नमाज नहीं पढ़ी, को ना वो ईद की नमाज पढ़ता, ना वो कभी किसी मुसलमान के जनाजे में शामिल हुआ, क्या वो इस मुल्क को अल्लाह के रसूल के तरीके पर चलाएगा? जिसने गुस्ताख आसिया मौलाना को रिहा कर दिया था, क्या वो अल्लाह के नबी की बात करेगा, अल्लाह के नबी की सीरत के मुताबिक इस मुल्क को चलाएगा? जो बंदा एक यहूदन से शादी करता है, फिर किसी दूसरी खातून से शादी करता है, और किसी तीसरी औरत के पीछे उसको तलाक देकर उस तीसरी औरत को बगैर निकाह के अपने घर में आज भी रखे हुए, और शाह महमूद कुरैशी ने बता दिया कि मुताह किया होगा, कॉन्ट्रैक्ट है, ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा तो रस्ते जुदा हो जाएंगे, आपने देखा होगा। तो बहरहाल
وہ بندہ اللہ کے رسول کی. مولانا صاحب یہ آپ اللہ تعالیٰ کے رسول کی تعلیمات کی توہین کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے متعلق اب ان کے ساتھ آپ عمران خان جیسے ایک غلیظ ایک بدبودار شخص کو نہ جوڑیے. یہ توہین نہ کریں اللہ تعالیٰ کے نبی کی تعلیمات کی. تو وہ عمران خان جس نے لبیک والے جو اللہ کے رسول کی عزت و ناموس اور ختم نبوت کے لیے احتجاج کرتے رہے، لیکن اس عمران خان نے آسیہ ملعونہ کو رہا بھی کیا، درجنوں کو اور بھی گستاخ رہا کیے اور فرانس کی حمایت بھی کی، ان کے اوپر گولیاں بھی چلوائیں، ان کی درجنوں لوگ شہید بھی کروائے، ہزاروں لوگ زخمی بھی کروائے، ان کو دہشت گرد، کالا دم، فورتھ شیڈیول، ان کو جیلوں میں رکھا. کیا کیا ظلم نہیں کیا. وہ اللہ کے رسول کے طریقے پر چلائے گا جو اللہ کے رسول کی عزت اور ناموس کا ہی دشمن ہے، جو عقیدہ ختم نبوت کا منکر قادیانی ہے، کیا وہ اللہ کے رسول کے طریقے پر چلائے گا؟ مولانا طارق جمیل صاحب کچھ خیال کریں. آپ تو بہت بڑے عالم تھے. ان وجوہات کی بنا پر اب لوگ آپ کو قادیانی ہونے کا جو ہے نا وہ بھی لوگ شبہ ظاہر کر رہے ہیں، لیکن اس کا بھی میں جواب دینے والا ہوں. تو مولانا طارق جمیل صاحب ذرا خیال کیجئے گا، آپ شخصیت پسندی یا پھر آپ کو کچھ پیسہ ملتا ہے یا کیا ہوتا ہے کہ اس قدر اندھی تقلید نہ کرتے جائیں. پاکستان میں اور کوئی آپ کو نظر نہیں آتا، باقی سب کو آپ نے بے ایمان بنا دیا. تو ایک وہ بندہ ایماندار بنایا جس نے زندگی میں کبھی سچ نہیں بولا، جس کو نبیوں جیسے القاب دیے جا رہے ہیں، جس کو پیغمبر ڈکلیئر کیا جا رہا ہے، آپ نے اس پر کبھی بات نہیں کی. عمران خان نے 2-3 مرتبہ خدائی دعویٰ کیا ہے، تو آپ نے اس پر کبھی بات نہیں کی، اس پر کبھی آپ نے کوئی بیان ایک لفظ تک نہیں بولا، کوئی مذمتی بیان نہیں دیا. تو آپ اس شخص کی حمایت میں کہہ رہے ہیں کہ جی یہ بندہ جو اس کا دھرنا نہیں آپ نے دیکھا، کتنے حرام کے بچے پیدا ہو گئے. 126 دن 4 مہینے سے زیادہ دن ٹائم بنتا ہے کہ لوگوں کو رات دن وہاں اس نے ایک جگہ پر اکٹھے رکھا، غیر مرد غیر عورتیں ایک دوسرے کے ساتھ کیا کچھ چلتا رہا. اس کے جلسے نہیں آپ دیکھتے کہ وہ جلسوں میں عورتیں نچواتا ہے، گانا بجانا کرواتا ہے. وہ اللہ کے نبی کے طریقے پر ملک کو چلائے گا. جو بادشاہی مسجد میں نماز تراویح ہو رہی تھی، رمضان کا مہینہ تھا، اور ساتھ وہ یادگار گراؤنڈ میں میوزک بج رہا ہے، گانے بج رہے ہیں، ڈانس ہو رہا ہے اور وہ بکواس کر رہا ہے اپنے اسٹیج پہ کھڑا ہو کر. وہ عمران خان وہ اللہ کے نبی کے طریقے پر اس ملک کو چلائے گا. اس کائنات میں جب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے اذان کا جب سے شروعات ہوئی، اس سے پہلے بھی طریقے ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے جو بھی مطلب نبیوں کو ان کی شریعتیں دی تھی، تو جب سے یہ اذان شروع ہوئی ہے، ہم نے تاریخ میں کبھی ایسا کوئی واقعہ نہیں سنا کہ اذان ہو اور نماز نہ پڑھی گئی ہو. جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا، اس کے کان میں جو اذان دی جاتی ہے، اس کے علاوہ بات کر رہا ہوں کہ اذان دی جائے لیکن اس کے بعد نماز نہ پڑھی جائے، جماعت کے ساتھ نماز نہ ہو. لیکن عمران خان کے جلسے میں ایسا ہوا ہے. عمران خان نے جب نئے نئے مذہبی ٹچ دینے شروع کیے تھے تو اس نے ایک جلسہ کیا تھا امر بالمعروف کے نام سے. تو اس میں اس نے اذان دلوائی کس سے؟ ابراہیم الحق سے، جو کہ گانے بھی گاتا ہے، ناشتہ بھی ہے. اس نے اذان دی، پھر اس کے بعد قوالی شروع ہوئی، پھر میوزک، پھر گانا بجانا، ڈانس، وہ ناچ گانا شروع ہو گیا. بکواسات بھی کی عمران خان نے. اور دوسری بات یاد رکھیے، اس وقت رمضان المبارک کا مہینہ تھا، تقریباً عصر کا وقت تھا. کوئی یہ بھی نہ کہے کہ مغرب کے بعد کی وقت افطار ہو گیا تھا، عصر کا وقت تھا. عمران خان اور دیگر جو ہے نا وہ پانی بھی پی رہے تھے. یعنی کہ جسے تم امت مسلمہ کا لیڈر سمجھ رہے ہو وہ تو روزہ بھی نہیں رکھتا. بہرحال وہ عمران خان اس نے 1-2 اور جلسے بھی ہیں جہاں پر اذان دلوائی. تو دوسری جو ضروری بات بتانا چاہتا ہوں کہ نماز نہیں پڑھی. اذان کے بعد جماعت ہوتی ہے، نماز پڑھی جاتی ہے جماعت کے ساتھ. تو اس نے نماز نہیں پڑھائی، جماعت نہیں کروائی کسی نے بھی وہاں پر. تو اگر کہیں نماز پڑھائی گئی ہے تو ہو سکتا ہے مجھے کچھ غلطی ہو، کہیں ایسا ہوا، لیکن اذان کے ساتھ اس جلسے میں پھر مطلب وہاں پر اسی محفل میں اسی جلسے میں ناچ گانا دھوم دھڑکا یہ سب کچھ جائز نہیں ہے. وہاں پر عورتیں تو لازمی ہوتی ہے نا، عمران خان کا جلسہ عورتوں کے بغیر تو ہو ہی نہیں سکتا، کوئی جائے ہی نہ وہاں پر. تو بہرحال مولانا طارق جمیل صاحب جو ہے نا، دوسرا سوال ہے ان کا قادیانی ہونے کا. تو یہاں پر میں یہ کلیئر کر دوں کہ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں، میں نے ان کے متعلق پہلے غور کی ہے، میں نے معلومات اکٹھی کی ہیں. تو کیونکہ لوگ شبہ ظاہر کرتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جو بندہ ملتا ہے، مولانا طارق جمیل صاحب قادیانی نہیں ہیں، وہ مسلمان ہیں اور سچے مسلمان ہیں. بولے بالے ایسے بھٹک گئے بھٹکے ہوئے انسان کے پیچھے. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ان کے لیے دعا کی جا سکتی ہے. میں نے ان کی پرانی ویڈیوز دیکھی ہیں، آج ان کے ایمان کی حالت کیا ہے، ان کے دل میں کیا ہے، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن وہ بہت بڑے عالم ہے، پھر بھی ہم ایک لحاظ سے ان کے خلاف اس حد تک نہیں جا سکتے. میں ایک گناہ گار سا انسان ہوں، میں کوئی ایسی بات نہیں کر سکتا. تو بہرحال میرا جو دل کہتا ہے وہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ہم تو اندازہ کر سکتے ہیں قیاس ہے. میری قیاس اور میرا دل یہ کہتا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب قادیانی نہیں ہیں، وہ سچے مسلمان ہیں مسلمان، لیکن گمراہ انسان کے پیچھے گمراہ ہوئے ہیں. ان کے لیے دعا کی جا سکتی ہے. آپ سب بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہو اور وہ واپس لوٹ آئیں، وہ ہدایت کے راستے پر آ جائیں. ایک گمراہ انسان کے پیچھے جو ہے نا اپنی عزت خراب نہ کریں. کس طرح انسانوں کو خریدا گیا اور کس طرح خرید کے ایک دھوکے سے حکومت بنائی گئی. کیا یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ یہ اللہ کے نبی کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ کم وقتوں میں نے تو اولاد ذبح کروا دی اور تم چند ٹکوں پہ تم نے 22 کروڑ عوام کو ذلیل و خوار کر کے رکھ دی.
2-2.5 ہزار سیاستدان آج تک کسی ماں نے نہیں پیدا کیے کہ کوئی ایسا بھی ہو جو کہے کہ مجھے اپنے نبی کے طریقے پر نظام چل